नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान का केस अभी तक समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुआ। सब इंतज़ार में है कि इमरान खान रिहा क्यों नहीं हो रहे, उनकी ज़मानत क्यों नहीं हो रही, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक उनके केस क्यों नहीं सुन रहे। ज़ाहिर है कि लोग परेशान हैं और सवाल भी बहुत सारे इस हवाले से करते हैं, लेकिन अब कुछ अच्छी खबरें हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक दो खबरें और बताना चाहता हूं जिनसे आपको अंदाज़ा होगा कि चीज़ें हो क्या रही हैं। पहली बात यह है कि निगरान वज़ीर आज़म ने अब से थोड़ी देर पहले जो इस्लामाबाद से खबर आई है, उस खबर के मुताबिक निगरान वज़ीर आज़म ने मुल्की मुआशी सूरत हाल पर जायज़ा इजलास तलब किया है। वजारत ख़जाना, FBR समेत मुतलका इदारे ब्रीफिंग देंगे, जबकि IMF प्रोग्राम के बारे में भी तफसीलात से आगाह किया जाएगा। अब नाज़रीन इकराम, सवाल सिर्फ इतना है कि निगरान वज़ीर आज़म का तो ये काम नहीं है कि वो मईशत के ऊपर काम करे। मईशत उनकी ज़िम्मेदारी नहीं है, मईशत पर आपकी जवाब तलबी नहीं होगी। कल जो आप आसमान की तरफ देख के हलफ ले रहे थे, जिसमें ये लग रहा था कि बहुत दिल से आप हलफ दे रहे थे, मैंने कल भी कहा था कि बज़ाहिर हलफ तो पाकिस्तान में दिया जाता है, लेकिन कोई उसका पास नहीं रखता और ना उस पर अमल दरामद करता है। आपका असल काम तो इलेक्शन करवाना है। चाहिए तो ये था कि इलेक्शन वाले मामले पर आप आज जो है वो इजलास बुलाते। अब तहरीक इंसाफ के भी क्या कहने हैं। शाह महमूद कुरैशी कह रहे हैं कि उम्मीद करते हैं कि इस निगरान सेटअप से सियासी तनाव में कमी आएगी। उनके मुताबिक बेहतर होगा कि निगरान सेटअप में ऐसे लोग आएँ जो वाकई गैर जानिबदार हों। उन्होंने कहा कि निगरान हुकूमत के पास मौका है कि PDM के पैदा करदा तनाव वाली सूरत हाल को ख़त्म करें और गैर जानिबदार लोगों को लेके आएँ। नाज़रीन इकराम, मैंने आपको पहले भी बात बताई थी कि निगरान वज़ीर आज़म ने इस चीज़ पर इजलास बुला लिया है जो उनका मैंडेट ही नहीं है, जो मैंडेट बनता ही नहीं है। पहली खबर मैंने आपको यही बताई। दूसरी खबर इससे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। मैं आपको बारहा बताता रहता हूँ कि फ़लाँ सर्वे आया, उसमें इमरान खान की मकबूलियत इतनी है, लोग इमरान खान से मुतालिक ये राय रखते हैं। फिर मैंने आपको एक सर्वे से मुतालिक बताया कि मुस्लिम लीग नून ने अपने तौर पर एक सर्वे करवाया तो उनको पता चला कि चंद सीटें हैं, मैं कोई दर्जनों की बात नहीं कर रहा, चंद सीटें हैं जो नून लीग जीत पाएगी, वरना उनके बस की बात नहीं है। अब इस सारी सूरत हाल के दौरान दूसरी खबर यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मीडिया पर इंतखाबात से पहले और इंतखाबात के बाद पोल्स यानी सर्वे करवाने के ऊपर पाबंदी लगा दी है। ये दूसरी खबर है। उनके मुताबिक आइंदा इंतखाबात के लिए प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आउटलेट्स के ऑफिशियल डिजिटल मीडिया अकाउंट्स के साथ साथ, देखें मीडिया की क्या औकात है कि इलेक्शन कमीशन कहे, पैमरा कहे या बाकी ताकत वाले कहें कि ये ना करो और वो कुछ कर दें। उनकी ऐसी हिम्मत और ऐसी जुर्रत ही नहीं है, ये वो कुछ कर नहीं सकते। अब अगली लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स पर वोट डालने से मुतल्लिक राय की तशहीर पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। यानी आपके ऊपर, मेरे ऊपर, डिजिटल मीडिया यानी यूट्यूबर्स के ऊपर, फेसबुक यूजर्स के ऊपर या जो भी मीडियम आप इस्तेमाल कर रहे हैं उनके ऊपर भी पाबंदी लगा दी गई है कि लोगों की राय नहीं दिखानी कि आप किसको वोट देंगे। वजह क्या है? इनके ख्याल में इससे होता यह है कि मुमकिना तौर पर वोटर्स के वोट डालने के आज़ादाना इंतखाब को मुतासिर कर सकता है। ऐसे किसी भी सर्वे पे मुकम्मल पाबंदी आयद की गई है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से एग्जिट पोल और इंट्री पोल्स दोनों की तशहीर पर पाबंदी आयद की गई है। यानी इलेक्शन से पहले अब पाकिस्तान में किसी से ये पूछना कि आप वोट किसको करोगे और वो आगे से ये जवाब दे कि मैं उसको वोट करूंगा जिसका नाम लेना जुर्म है, ये भी जुर्म बना दिया गया है। अच्छा, ये नहीं है कि सिर्फ इन इलेक्शन की दफ़ा सर्वेज हो रहे हैं। सर्वेज तो हर बार मीडिया करता है, सोशल मीडिया वाले करते हैं, लेकिन इस बार क्योंकि नाम लोग इमरान खान का लेते हैं, मैंने आपको बताया कि वर्ल्ड कप की झलकियां आई टीवी के ऊपर। अंदाज़ा करें कि उसके अंदर इमरान खान की तस्वीर नहीं लगाई गई। इस हद तक चीज़ें की जा रही हैं, इस हद तक मीडिया को मैनेज किया गया है, इस हद तक तासुब, नफरत और लोगों की सोच पर पाबंदी आयद की जा रही है। अब वोटर्स कहते हैं कि हमने इमरान खान को वोट देना है, PTI को वोट देना है, तो ये आरा सुन के बाकी भी मुतासिर होते हैं, इसलिए अब इस पर पाबंदी लगा दी गई है। तो इलेक्शन कमीशन की जानिब से कहा जा रहा है कि हम एग्जिट और एंट्री दोनों पोल्स के ऊपर पाबंदी लगा रहे हैं। चलें, यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी। अब आते हैं अगली बात की तरफ। अगली बात यह है कि आज हल्का बंदियों से मुतल्लिक एक केस था
اور کیس چیف جسٹس یعنی عدالت کے پاس لگا ہوا تھا، تو عدالت نے ایک تو بڑا دو ٹوک انداز میں جہاں باقی انسٹرکشنز دیں، وہاں پہ جو ڈی جی لا تھے وہ بھی پیش ہوئے، یعنی جو الیکشن کمیشن کے لیگل معاملات کو دیکھتے ہیں۔ تو ان سے چیف جسٹس نے پوچھا کہ ملک میں عام انتخابات یعنی الیکشنز کب کروا رہے ہیں؟ تو جواب میں ڈی جی لا مکمل خاموش رہے، اور یوں انہوں نے کندھے اچکا دیے جیسے مجھے پتہ ہی نہیں ہے۔ تو اس کے اوپر چیف جسٹس مسکراتے ہوئے بولے کہ ابھی تو پھر انتخابات کی کوئی تاریخ ہی طے نہیں ہوئی، یعنی وہ بتا رہے تھے کہ اسمبلی ڈیزالو ہو چکی، آپ نے الیکشنز کا شیڈیول دینا تھا، تو آپ نے تو ابھی تک اس کے اوپر کوئی کام نہیں کیا۔ 9 تاریخ کو اسمبلی ڈیزالو ہوئی، آج 15 تاریخ ہے، 6 دن ہو گئے ہیں۔ اب اس کے اوپر جو چیف جسٹس نے کہا ہے وہ عمران خان کی فتح ہے۔ عمران خان کیا کہتے ہیں کہ میں جیل میں ہوں، میں کہیں پہ بھی ہوں، تحریک انصاف کو الیکشن جیتنے سے نہیں روکا جا سکتا۔ پھر میں نے آپ کو بتایا کہ حویلیاں اور متھرا جو خیبر پختونخوا کے 2 علاقے ہیں، وہاں پر ضمنی الیکشنز ہوئے، اور وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں روکا جا سکتا۔ پھر میں نے آپ کو بتایا کہ عمران خان کی ان کا خیال تھا جیل میں جانے سے مقبولیت کم ہو جائے گی، تحریک انصاف مقبولیت کے اس پیمانے پر بھی کل پوری اتری ہے۔ تو اب چیف جسٹس نے کہا ہے کہ حلقہ بندیاں عوامی مفادات کا معاملہ ہے، شفاف طریقے سے کی جائیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر الیکشنز کروانے پڑ گئے، آپ کو ظاہراً یہی لگے گا کہ لوگ تو نہیں کوئی بھی تحریک انصاف کے ساتھ، پھر سمسام بخاری جیسے لوگ ہیں ان سے چھڑوایا جائے گا کہ ہم تحریک انصاف چھوڑ کے جا رہے ہیں، اچھے وقتوں میں ساتھ تھے تو مشکل وقتوں میں، مشکل فیصلوں میں آپ کیوں بھاگ رہے ہو؟ تو اب یہ ایک ایسی سچویشن ہے۔ چیف جسٹس نے بڑے واضح انداز میں کہا کہ یہ جو الیکشنز والا معاملہ ہے، الیکشن کمیشن انتخابات سے قبل حلقہ بندیوں سمیت تمام معاملات حل کر لے۔ اس کا مطلب ہے کہ زیادہ ٹائم نہیں ہے، ابھی تو چیف جسٹس کے پاس 1 مہینہ ہے، تو بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ یہ الگ بات ہے، مسلم لیگ نون کا خیال ہے کہ اگر الیکشن ہو بھی جائے، کروانا بھی پڑ جائے، تو وہ بلے کے نشان کے اوپر نہیں ہونا چاہیے۔ اب ہمیں پتہ ہے رائٹ نو اسلام آباد کے اندر ایک تھرتھلی مچی ہوئی ہے، اس لیے اجلاسات بلائے جا رہے ہیں، اس لیے پابندیاں لگائی جا رہی ہیں کہ سروے نہیں دکھانا، لوگوں کی آراء کو شو نہیں کرنا۔ اب رانا تنویر جو سابق وزیر ہیں نون لیگ کے، وہ کہتے ہیں کہ الیکشن میں بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان نہیں ہونا چاہیے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے کارنامے لوگوں نے دیکھ لیے ہیں، اب اس چیپٹر کو کلوز ہونا چاہیے۔ چلیں یہ لوگوں کو فیصلہ کرنے دیں نا، لوگوں کو اختیار دے کہ وہ کس کا چیپٹر کلوز کرنا چاہتے ہیں، باقی باتیں ساری اپنی جگہ پر ہیں۔ ناظرین اکرام، فواد چودھری آج کل جو نئے وزیر اعظم آئے ہیں کاکڑ صاحب، ان کے وہ دوست ہیں، ان کے ساتھ میل ملاقاتیں مشورے کر رہے ہیں، تو فواد چودھری اب یہ فرما رہے ہیں کہ الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ ان کے مطابق اگر حلقہ بندیاں ہوتی ہیں تو پھر حلقہ بندیوں کا مطلب تو یہ ہے کہ وقت کے اوپر انتخابات نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے خود سے یہ کر کے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشنز نہ کروا کے بنیادی طور پر خود راستہ کھول دیا، اور یہ بات ان کی درست ہے۔ ذرا اندازہ لگائیے کہ سندھ کے اندر پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم نے جسٹس مقبول باقر کو لگا دیا، اسی لیے چند روز پہلے پاکستان تحریک انصاف کے جو وہاں پہ اپوزیشن لیڈر تھے ان کو ہٹایا گیا تاکہ ان کو ہٹا کے اپنی مرضی کا بندہ لگایا جا سکے۔ مقبول باقر اچھے آدمی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ان کے بارے میں کہا جاتا ہے، ایک عام تاثر ہے، وہ غلط بھی ہو سکتا ہے کہ فرمائش کے اوپر بہت کچھ کر دیتے ہیں، چلے اللہ کرے ایسا نہ ہو، لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن کروانا تو الیکشن کمیشن کا کام ہے، ہمارا کام ان کی معاونت کرنا ہے۔ سیم اسی طرح سے جیسے پنجاب کے اندر محسن نقوی سے سوال صحافی کرتے ہیں الیکشن کا، تو وہ کہتے ہیں میرا کام ہی نہیں ہے الیکشن کرانا، مجھے الیکشن کمیشن کل کہے گا میں کل کرا دوں گا۔ تو وہی مقبول باقر بھی فرما رہے تھے، تو الیکشن کمیشن کیا کہے گا؟ وہی جو بند کمروں والے کہتے ہیں۔ اور کیوں الیکشن کمیشن ایسا کہہ رہا ہے کہ سرویز نہیں کروانے؟ عمران خان والے معاملے کے اوپر نہیں جانا، پرابلم یہ ہے کہ لوگوں کا فیصلہ اس طرح اس وقت جو ہے وہ عمران خان کا ہے، لوگوں کی ضد عمران خان ہے اور یہ سمجھ نہیں پا رہے۔ اب صرف یہ رہ گیا ہے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ مجھے ایک بزرگ ملے، وہ کہتے ہیں کہ آپ آج کل پاکستان کا سب سے بڑا جرم کرتے ہیں۔ میں نے پوچھا وہ کون سا؟ تو وہ کہنے لگے کہ آپ عمران خان کا نام لیتے ہیں، تو عمران خان کا نام لینا پاکستان میں جرم ہے۔ اب لگ یہ رہا ہے کہ واقعی آئندہ چند دنوں کے اندر یا چند مہینوں کے اندر یہ بات درست ہوگی، شاید یہ کہا جائے کہ نجی محفلوں کے اندر دوستوں کے ساتھ آپس میں گفتگو کرتے ہوئے یا ڈیجیٹل میڈیا یوٹیوب وغیرہ آپ نے کسی طریقے سے بھی عمران خان کا نام نہیں لینا۔ لیکن کیا آنکھیں بند کرنے سے سورج کی روشنی ختم ہو جائے گی؟ ایسا نہیں ہوتا، ہمیشہ صرف غلط فہمی ہی رہتی ہے کہ اندھیرا ہو گیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وزیر اعظم کے آنے سے پہلے جو پہلا دن ہوگا
मार्केट का रिस्पांस आपको बताएगा कि कितना अच्छा फ़ैसला है, कितना सही फ़ैसला है। आप अब आज इस वक्त डॉलर 3 रुपये 26 पैसे बढ़ गया है और सरकारी रेट 291 रुपये 75 पैसे हो गया है, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 5 रुपये महंगा होने के बाद 300 की हद क्रॉस कर गया है, 301 रुपये पे इस वक्त चल रहा है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि पाकिस्तान की आइंदा आने वाली सूरत हाल कैसी होगी, जबकि ये किन चक्रों में है। ये चौधरी परवेज़ इलाही को तोड़ना चाहते हैं, उनको अब इस्लामाबाद से पकड़ के यहाँ ले आए हैं, नैब कोर्ट के अंदर उनको पेश किया गया है। अब उनको 21 अगस्त तक जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले कर दिया गया है। इन चीज़ों से भला कोई खिदमत करनी है, होनी है, इससे पाकिस्तान की मईशत बेहतर हो जानी है, गो आपकी आपकी तस्कीन बेहतर हो जाएगी। चलें वो भी करके देख लीजिए। तो देखते हैं मज़ीद आगे क्या होता है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।